अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप। आज हम अपना लेसन पढ़ेंगे और फिर उसके बाद मैं आपको वो लेसन समझाऊंगी भी। और चले शाबाश, आज जल्दी से अपनी किताबें ले आएं। आपकी आज हमने जो लेसन पढ़ना है वो आपका है बाब पंजम का पहला लेसन है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। ठीक है, ये है आपकी किताब। और स्टूडेंट्स अब आप अपनी किताब लेकर बैठें और साथ कॉपी पेंसिल्स वगैरह आप अपने हाथ में रख लें। जितनी इंपॉर्टेंट लाइंस होंगी इसकी आपने उसको अंडरलाइन करना है। ठीक है, चलें जी। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि उम्मुल मोमिनीन का मतलब क्या होता है। उम्मुल मोमिनीन का मतलब होता है तमाम मोमिनों की माँ, वालिदा। ठीक है, जो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा है। तो इनके इब्तदाई हालात जो हैं, ये जो मैं पढ़ रही हूँ ना, आपने इनको पैराग्राफ को आपने अंडरलाइन करना है क्योंकि ये सारे इंपॉर्टेंट लाइंस हैं इसकी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लेसन शुरू करते हैं कि हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला कबीला कुरैश की एक मुअज़्ज़ज़ खातून थी। मुअज़्ज़ज़ किसे कहते हैं? जो इज़्ज़तदार शरीफ होते हैं उनको कहते हैं। ठीक है, तो कबीला कुरैश की एक मुअज़्ज़ज़ खातून थी और उनकी ज़ात में सूरत और सीरत की तमाम खूबियाँ मौजूद थीं। वो शराफत और पाकीज़गी के सबब पूरे कबीले में ताहिरा के लक़ब से मशहूर थीं। आप सब चीज़ें अंडरलाइन कर लीजिए क्योंकि ये बस सब अहम लाइंस हैं सारी इसकी। और हज़रत खदीजा जो थी वो आमुल फ़ील से तकरीबन 15 साल पहले पैदा हुई। ये आमुल फ़ील क्या है? आमुल फ़ील का मतलब है हाथी का साल। आपको पता है कि आमुल फ़ील जो है वो हाथियों का साल क्यों कहते हैं इसको? यमन का एक गवर्नर था, तो वो जो था ब्रहा नाम था उसका। वो चाहता था कि खाना काबा की जगह वहाँ वो एक कलीसा बनाए और नऊज़ बिल्ला खाना काबा जहाँ खुदा का घर है उसको गिरा के, तो ताकि जो लोग हैं वो खाना काबा के बजाय कलीसा आया करें। उसने नशे में, अपने गरूर में, तकब्बुर में एक बहुत बड़ी फ़ौज तैयार की और वो हाथियों की फ़ौज लेकर, उसमें तकरीबन 9 या 11 हाथी कहे जाते हैं कि बहुत बड़े हाथी थे और ख़ुद भी वो बहुत बड़े हाथी पर सवार होके अब्रहा जो था वो वहाँ पर मक्का की तरफ रवाना हुआ। और जब वो अल्लाह के घर को तबाह करने के लिए आ रहा था तो अल्लाह ताला ने अपने घर को बचाने के लिए छोटे छोटे एक अबाबील परिंदे जो थे वो भेजे। उनके मुंह में, चोंच में उनके कंकरियाँ थी, छोटी छोटी कंकरियाँ थीं। हर अबाबील के हाथ में 3-3 कंकरियाँ थीं और इतने झुंड के झुंड अल्लाह ताला ने वो परिंदे भेजे और उन्होंने वो पत्थर जो थे वो हाथी वालों पर सब पर बरसाए। जिस जगह भी वो पत्थर लगता था वो हाथी और वो लोग जो थे सारे तबाह बर्बाद हो जाते थे। इस तरह अल्लाह ताला ने उन छोटे परिंदों की बदौलत अल्लाह ताला ने अपने घर को बचाया और इस तरह वो हाथी वाले जो थे वो उनकी फ़ौज को तबाह बर्बाद कर दिया और अपने घर को अल्लाह ताला ने महफूज बनाया। तो ये वो आमुल फ़ील उसी साल को कहते हैं कि जिस साल ये आमुल फ़ील का वाक़या हुआ था। तो आप हज़रत खदीजा जो थी उनसे उससे तकरीबन 15 साल पैदा हुई थी। उनके वालिद का नाम ख़वालिद बिन असद और वालदा का नाम फ़ातिमा बिनते ज़ायदा है। उनके वालिद जो थे वो मालदार और कामयाब ताजिर थे और अपने कबीले में मोहतरम शख्सियत के मालिक थे। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो थी वो बचपन से ही नेक सीरत और मामला फ़हम थी, बहुत ज़हीन थी। आपने अपने वालिद के वसी कारोबार को बड़े उम्दा तरीके से आगे बढ़ाया और उनकी ज़हानत और दयानतदारी की बदौलत उनकी तजारत ने खूब तरक्की की। और आपका जो सामान तजारत होता था वो कुरैश के माल के बराबर होता था। उस ज़माने में जो कुरैश का जो मुअज़्ज़ज़ पेशा था ना वो तजारत था, यानी वहाँ पे मोस्टली लोग जो थे वो तजारत किया करते थे। तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो थी उन्होंने भी अपना माल जो था वो दूसरे लोगों के हाथ तजारत के लिए भेजा करती थी। वहाँ पे पहले अरब में रवायत होती थी ना, लोग अपना माल जो था वो दूसरी जगह पे ले जाकर बेचा करते थे। तो इसी तरह हज़रत खदीजा भी अपना माल दूसरे लोगों के हाथ तजारत के लिए भेजा करती थी और लोगों की उनकी कारकर्दगी के मुताबिक ही वो मुआवजा भी दिया करती थी। मुआवजा क्या होता है? यानी कि उनका जो पैसे जो थे वो मुनाफे के वो उनको उसी हिसाब से दिया करती थी। तो जिस ज़माने में ये हज़रत खदीजा जो थी वो कारोबार को अपने करवा रही थी तो उस ज़माने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत और दयानत का चर्चा पूरे मक्का मुकरमा में फैला हुआ था।
یعنی ہمارے پیارے نبی جو تھے، آپ کی صداقت جو تھی، آپ کی دیانت کے چرچے تھے، بہت مشہور تھے آپ مکہ مکرمہ میں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا سامان تجارت ملک شام لے جائیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے دگنا معاوضے کی پیشکش کی، یعنی کہ انہوں نے آپ کو پیشکش کی کہ میں آپ کو دگنا معاوضہ دوں گی، آپ میرا مال جو ہے وہ تجارت کے لیے لے جائیں اور بیچ کر منافع لے کے آئیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رضامندی ظاہر فرما دی اور ان کا مال ملک شام کو لے گئے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے اپنا ایک غلام جس کا نام میسرہ تھا ہمراہ کر دیا، یعنی کہ جو میسرہ تھا یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام تھا، اور آپ نے ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روانہ کیا۔ تو میسرہ نے سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق اور تجارت کے معاملات کو دیکھا۔ وہ بہت سوچتا دیکھتا کہ نبی کریم جو ہے وہ کس طرح لوگوں سے تجارت کے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور دیانت سے بہت متاثر ہوا، اور سامان کی خرید و فروخت کا پورا حال واپس آ کر اس نے حضرت خدیجہ کو بتایا۔ اس سفر سے ان کو اتنا منافع حاصل ہوا جو اس سے پہلے کبھی حاصل ہی نہیں ہوا تھا۔ میسرہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دیانتداری، بلند کرداری اور حسن کارکردگی کے بارے میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کو تفصیلات بتائیں ساری، جسے سن کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھیں وہ بہت ہی متاثر ہوئی تھی۔ یعنی آپ یہ دیکھیں کہ جب میسرہ نے آ کر حضرت خدیجہ کو بتایا کہ کس طرح آپ نے نہایت ایمانداری سے اور حسن اخلاق سے لوگوں کو وہ اپنا تجارت کا مال بیچا اور دگنا منافع جو تھا وہ کمایا، تو وہ باتیں سن کر بہت متاثر ہوئیں۔ تو اسٹوڈنٹس، آج ہم یہ آدھا سبق پڑھیں گے، باقی کا آدھا میں آپ کو اگلے لیکچر میں جو ہے وہ پڑھاؤں گی۔ اور ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، ابھی میں نے آپ کو ہوم ورک دینا ہے، وہ یہ کہ آپ نے جو بک کا سوال ہے نا، سوال نمبر 2 صحیح درست جواب کا نشان لگانے والا اور خالی جگہ پر کرنا، یہ آپ نے کتاب پہ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے علاوہ ابھی آپ کو میں یہاں پہ سوالات لکھے ہوئے نظر آئیں گے، آپ نے وہ سوالات اتارنے ہیں کاپی پر اور ان کے جوابات لکھنے ہیں۔ چلیں جی، آپ یہ دیکھیں سوالات۔ پہلا سوال ہے آپ کا کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں، آپ نے اپنے الفاظ میں یہ سارا لکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد دوسرا سوال آپ لکھیں گے کہ عام الفیل سے کیا مراد ہے۔ تیسرا سوال ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مال ملک شام جا کر بیچنے کی درخواست کیوں کی تھی۔ اور چوتھا سوال کہ میسرہ کون تھا اور اس نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا بتایا تھا، ٹھیک ہے؟ یہ چاروں سوالات جو ہیں آپ نے کاپی پر نیٹ اچھے طریقے سے اس کو آپ نے کرنا ہے، اور کر کے کاپیز جس دن آپ کو کہا جائے گا آپ نے کاپی اسکول میں سبمٹ کروانی ہے، ٹھیک ہے؟ اور لیسن کو آپ ایک دفعہ پھر پڑھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ آئے۔ امید ہے آپ کو لیسن سمجھ آ گیا ہوگا۔ نیکسٹ لیسن کے باقی کے نیکسٹ لیکچر میں ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ اوکے، اللہ حافظ۔